बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। समा डिजिटल के साथ मैं हूं उस्मान जावेद मलिक और आज के वीलॉग में हम हज 2024 की माली बेज़ाब्तियों से मुतल्लिक वीलॉग कर रहे हैं और इसमें वजारत मजहबी उमूर ने इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट तैयार की है जिसमें माली बेज़ाब्तियों का जिक्र किया गया है और हाजियों को किस तरह मुश्किलात पेश आई, ये तमाम तर वजारत मजहबी उमूर की जो ऑडिट रिपोर्ट है, 5 रुकनी ये ऑडिट रिपोर्ट है जो चीफ फाइनेंशियल एंड अकाउंट ऑफिसर जुल्फकार खान की सरबराही में 5 रुकनी तहकीकाती टीम ने ये रिपोर्ट तैयार की है और इस रिपोर्ट में आब जमजम की खरीदारी में जो माली बेजाब्तियां सामने आई हैं वो भी उसका भी तस्करा मौजूद है और इसके साथ साथ ट्रेन के जो इजाफी टिकट्स हैं खरीद कर जो हाजियों पर इजाफी बोझ डाला गया, उस हवाले से भी इस तहकीकाती रिपोर्ट में तमाम तर तफसीलात मौजूद है। इसके साथ साथ जो हुज्जाज को उन्हीं के पैसों से तोहफे तहफ़ दिए गए वो भी इस तहकीकाती रिपोर्ट में मौजूद है। अगर हम इस तहकीकाती रिपोर्ट का आगाज़ करें तो हुज्जाज वेलफेयर फंड में 46 लाख सऊदी रियाल मौजूद थे और सऊदी रियाल में से 13 लाख सऊदी रियाल जो है वो उस अकाउंट में वापस जमा कराए गए हैं, लेकिन हुज्जाज वेलफेयर फंड के 33 लाख रियाल अभी तक जमा नहीं करवाए गए और ये गैर कानूनी तरीके से ये रकूम निकाली गई। इसके बाद अगर हम बात करें तो हुज्जाज के नाम पर ट्रेन की इजाफी टिकटें 1620 बुक की गई, जिसके ऊपर 4,64,940 सऊदी रियाल इजाफी खर्च किए गए और इसका बोझ भी हुज्जाज के ऊपर डाला गया। इसके साथ साथ हुज्जाज के लिए 33,25,000 सऊदी रियाल के इजाफी तहाइफ खरीदे गए और ये तहाइफ फी हाजी 50 रियाल उनसे चार्ज किया गया और ये जिम्मेदारी उन बिल्डिंग मालकान की थी जहां पर ये हुज्जाज ठहरे हुए थे। उन्होंने उन बिल्डिंग मालकान ने हुज्जाज को ये गिफ्ट देने थे, लेकिन 50 रियाल फी हाजी उनसे चार्ज किया गया और ये बोझ भी हुज्जाज के ऊपर डाला गया। इसके साथ साथ मावनीन की अगर हम बात करें तो बाज़ मकामी मावनीन को एक से ज़ायद तनख्वाह अदा किए जाने का भी इस तहकीकाती रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है और ऐसी बिल्डिंग्स भी हैं जिनके किराए अदा किए गए लेकिन वहाँ पर हुज्जाज को और अमले को नहीं ठहराया गया। हुज्जाज की इजाफी जो रिहाइश की मद में 17 लाख रियाल की रकम खर्च की गई और वजारत का जो अपना स्टाफ था जो सऊदी अरब में ड्यूटियां सर अंजाम दे रहा था, उनकी वजारत के स्टाफ की रिहाइश के लिए 13 लाख रियाल इजाफी रकम भी अदा की गई। आब जमजम की बात करें तो आब जमजम जो है 5 लीटर फी हाजी को जब वो हज मुकम्मल करने के बाद वतन वापस लौटता है तो उनको एयरपोर्ट के ऊपर 5 लीटर आब जमजम फ्राहम किया जाता है और आब जमजम के हवाले से 1,20,000 रुपये 1,20,000 रियाल इजाफी खर्च किए गए, ये भी इस रिपोर्ट में जिक्र किया गया है। इसके अलावा अगर हम हुकाम जो जद्दा में जो डीजी हज का दफ्तर था उसकी तज़ीनो आराइश के लिए पेपरा रूल की खिलाफ वर्जी करते हुए 3 लाख दिरहम का इजाफी फर्नीचर और दफ्तरी साजो सामान खरीदा गया। ये पेपरा रूल की खिलाफ वर्जी करके खरीदा गया। इसके साथ साथ अगर हम गाड़ियों की बात करें तो वजारत के जो अफसरान और अमले की मूवमेंट के लिए जो गाड़ियां इस्तेमाल हुई वो भी कम बोली वाली जो गाड़ियां थीं उनको नज़रअंदाज करके महंगे दामों ये गाड़ियां खरीदी गई और इसके साथ साथ जो 52 गाड़ियां हैं जिसमें लग्जरी गाड़ियां भी मौजूद हैं वो काबीना डिवीज़न की मंजूरी के बगैर ही खरीदी गई और गाड़ियों का जो लॉग बुक है उनकी आमदो रफ्त और उनकी मेंटेनेंस के हवाले से कोई लॉग बुक जो है वो मेंटेन नहीं किया, वो भी इस रिपोर्ट में जिक्र किया गया। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो रकूम जो हाजियों ने अपने हज में इजाफी सहूलियात के लिए वजारत मजहबी उमूर को जमा कराई थी उसमें इजाफी रकूम देने के बावजूद भी ऐसे हाजी मौजूद हैं जिनको वो सहूलियात मिली नहीं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो मेडिकल मिशन है, सऊदी तालीमात के मुताबिक जो हज के दौरान सिर्फ मेडिकल मिशन रखने की इजाज़त होती है, लेकिन पाकिस्तानी जो मेडिकल हज मिशन था वो पूरा साल काम करता रहा और जिस बिल्डिंग में ये हज मिशन कायम हुआ उसकी किराए के मद में 2 लाख सऊदी रियाल वो अदा किए गए और इसके साथ साथ 1,87,000 डॉक्टरों और अमले की
جو تنخواہوں کی مد میں دیے گئے، یوں سالانہ 3,87,000 سعودی ریال اضافی خرچ کیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں دیگر سہولیات کی، تو جو حجاج نے جو سہولیات کے لیے جو رقم ادا کی گئی تھی، اس میں میٹرس ان کو فراہم نہیں کیے گئے۔ کچھ ایسے حاجی ہیں اور 1,000 حاجی ایسے ہیں جن کو مکتب کے اندر ٹینٹوں کے اندر جگہ نہیں ملی تھی، اور انہوں نے پھر ٹینٹوں کے باہر رہداریوں میں ٹینٹ اپنا میٹرس لگانے پر مجبور ہوئے تھے۔ مجموعی طور پر جو سہولیات کے لیے جو پیسے ادا کیے گئے تھے وہ، اور جو میٹرس نہ ملنے اور جگہ نہ ملنے کے حوالے سے 40 لاکھ درہم جو ہے وہ حجاج سے لیے گئے، لیکن وہ ان کی سہولیات نہیں ان کو ادا کی گئیں۔ اور اس رپورٹ میں یہ مطالبہ سفارش کی گئی ہے کہ جو اضافی رقم لینے کے باوجود جو حجاج کو سہولیات اور میٹرس نہیں فراہم کیے گئے، اس مد میں حجاج کو رقم واپس کی جائے۔ منی میں حاجیوں کی تکلیف سے متعلق بھی جو تکلیف ہیں وہ بھی اس تحقیقاتی رپورٹ کا حصہ ہیں، جس میں مختلف مکتب میں 2386 حجاج کو میٹرس نہیں ملا۔ اس کے ساتھ ساتھ 1,000 حجاج کو رہائش مکتب میں نہ ملنے کی وجہ سے انہوں نے اپنے میٹرس راہداریوں میں لگانے پر مجبور ہوئے تھے، جس کی مد میں یہ میٹرس اور مکتب میں جگہ نہ ملنے کے حوالے سے 40 لاکھ روپے جو ان کو ادا کیے گئے تھے وہ بھی اس رپورٹ میں واپس دینے کی سفارش کی گئی ہے۔ پھر اگر ہم ٹرانسپورٹ کی بات کریں تو مینا میں جو ٹرانسپورٹ تھے اس کے بھی مسائل تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو مشاعر میں روانگی کے لیے بسوں کی مطلوبہ تعداد نہ ہونے کے باعث دو ٹرپ مجموعی طور پر کرنے تھے جس کو حجاج کو لے کے جانا تھا، لیکن مطلوبہ بسوں کی تعداد نہ ہونے کی وجہ سے پھر اضافی ٹرپ لگا کر حجاج کو روانہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو کچھ عمارتوں میں رہائش پذیر حجاج کو 8 ذی الحج کو مینا روانہ نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے جو حجاج تھے وہ خود ہی اپنی مدد آپ کے تحت پرائیویٹ گاڑیوں میں مینا روانہ ہونے پر مجبور ہوئے۔ فقہ جعفریہ کے جو لوگ تھے جنہوں نے حج پہ گئے ہوئے تھے، انہوں نے عرفات سے 9 ذی الحج ان کو فقہ جعفریہ کے جو حجاج تھے ان کے کچھ حجاج کو 9 ذی الحج کو عرفات منتقل نہیں کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ 1300 سے زائد حاجیوں کو نوسک کارڈ جو ہے وہ بھی جاری نہیں ہوا، اور یہ بھی جو عہدیداران ہیں، جو عملہ ہے، ان کی غفلت ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ سعودی عرب میں پاکستانی حجاج کے دفتر جو دفتر ہے اس میں اور انتظامیہ جو لوگ تھے ان کے درمیان رابطے کا فقدان تھا، جس کا خمیازہ حجاج کو بھگتنا پڑا۔ اور اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو حاجیوں کو تکلیف ہے ان کو آئندہ نہ رپیٹ کیا جائے، اور ان تمام تر جو پہلو ہیں ان کا احاطہ کیا جائے تاکہ آگے آنے والے سالوں میں حجاج کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وزارت مذہبی امور کی یہ جو رپورٹ ہے اس میں یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو ذمہ دار ہیں جن کی غفلت کی وجہ سے حاجیوں کو تمام تر خمیازہ بھگتنا پڑا ہے، ان کے خلاف بھی سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ تحقیقاتی رپورٹ سیکٹری مذہبی امور ڈاکٹر عطاء الرحمان کے حکم پر انٹرنل آڈٹ نے یہ 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی نے یہ رپورٹ تیار کی ہے، اور یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔